बिफरी मौजें, तूफानी हवाएं और बारिशें। समुद्री तूफान बिपरजॉय के असरात साहली इलाकों पर पहुंच गए। ठट्टा, बदीन, सजावल और कराची में तूफानी हवाएं चल पड़ी। ठट्टा के साहिल के करीब हवाओं से घरों की छतें उड़ गईं। मुख्तलिफ मकामात पर हाई ट्रांसमिशन लाइन पोल गिर गए। समुद्र में तुग़यानी के बाइस पानी गांव मोहम्मद अली शौलानी, सदीक शौलानी, ईसा रजेड़ों में दाखिल। समुद्री पानी गाड़ो क्रैक के करीब नेशनल हाईवे से टकराने लगा। बदीन में भी हाई अलर्ट। 0 पॉइंट से मुल्हिका माहीगीरों की आबादियां खाली करा ली गईं। साहली इलाकों से अब तक मजमूई तौर पर 65,000 अफराद को महफूज मकामात पर मुंतकिल किया जा चुका। रिहायशी आबादियों से लोगों की नकल मकानी के लिए पाक फौज, रेंजर्स, मेरियन सिक्योरिटी और बहरिया की टीमें मसरूफ। बहीरा अरब में आने वाले बिपरजॉय तूफान के रुख में तब्दीली। कराची से दूर होकर केटी बंदर की जानिब बढ़ने लगा। तूफान का केटी बंदर से फासला 300 किलोमीटर से भी कम रह गया। तूफान कल केटी बंदर और भारतीय गुजरात से टकराएगा। केटी बंदर के हिफाजती बंद में शिगाफ पड़ गया। समुद्री पानी का हिफाजती पुश्तों पर शदीद दबाव। केटी बंदर शहर डूबने का खदशा। केटी बंदर के बाद खारो चांद शहर भी खाली करा लिया गया। जिलाई इंतजामिया का अमला भी महफूज मकाम की जानिब मुंतकिल हो गया। तूफान कराची से 330 और ठट्टा से 345 किलोमीटर दूर मौजूद है। NDMA के मुताबिक ऊंची लहरों के बायस साहली इलाकों में बारिश के बाद सैलाब का खतरा है। हैदराबाद, टंडोला यार, मोहम्मद खान, मीरपुर खास, थरपारकर और उमरकोट में तेज बारिश मुतवक्के है। बिजली और मुवासलाती निजाम में बंदिश आ सकती है। तूफान कराची से नहीं टकराएगा लेकिन असरात होंगे। शदीद बारिशों से अर्बन फ्लडिंग का खतरा है। वफाकी वजीर मौसमियात तब्दीली शेरी रहमान ने खबरदार कर दिया। बोली, हमारी अव्वलीन तरजीह जान की हिफाजत है। लोग ताउन करें और समुद्र से दूर रहें। CVU और DHA समेत करीबी सोसाइटीज की रिहायशों को कल का दिन एहतियात बरतने की हिदायत। चेयरमैन NDMA बोले, कल लोग घरों में रहें। तमाम इदारे हंगामी तौर पर मुतहर्रिक हैं। वजीर आला सिंध के अहकामात और दौरों के बावजूद ताहाल बड़े साइन बोर्ड्स हटाए ना जा सके। मुतल्लिका अमले ने शहर के कुछ मकामात से सिर्फ साइन बोर्ड पर लगे इश्तिहारात हटाए। बिल बोर्ड्स की शक्ल में लोहे के भारी भरकम स्ट्रक्चर ताहाल अपनी जगह पर कायम। तेज हवाओं के बाइस किसी भी हादसे का मौजब बन सकते हैं। पुलिस की जानिब से मसाजिद में ऐलानात। शहरियों को कल घरों में रहने की हिदायत। कराची में 578 इमारतें भी मखदूश करार। जिला जुनूबी में सबसे ज्यादा 456 इमारतें मखदूश करार दी गयी। कराची और हैदराबाद में तालीमी सरगर्मियाँ भी मनसूख कर दी गयी। समुद्री तूफान बिपरजॉय भारतीय साहली इलाकों के करीब पहुंच गया। समुद्र में तुग़यानी के बाइस तेज और बुलंद लहरों से पानी घरों में दाखिल। तेज हवाओं से दरख्त उखड़ने और दीवारें गिरने के वाक़यात में इजाफा। हजारों लोग आर्जी पनागाहों में मुंतकिल। तूफान के टकराने से 150 किलोमीटर फी घंटा से तेज हवाएं चलने का खदशा। दबारका में सरकारी TV के 90 मीटर ऊंचे टावर को गिरा दिया गया। समुद्री तूफान बिजली के तरसीली निजाम को भी मुतासिर करने लगा। विंड पावर प्लांट्स बंद। एटमी पावर प्लांट्स की पैदावार भी कम हो गई। बिजली का शॉर्टफॉल 7,000 मेगावाट से तजावुज कर गया। शदीद गर्मी में बिजली की लोड शेडिंग उरूज पर। इलाकों में 12 घंटे तक बिजली बंद होने लगी। उधर बिजली की पैदावार बढ़ाने के लिए पावर सेक्टर को गैस की फ्राहमी बढ़ा दी गई। कराची में CNG और सनती सेक्टर को गैस की फ्राहमी आज से ताहुक्म सानी बंद। रियासत मुखालिफ प्रोपेगेंडा फैलाने वालों के खिलाफ गहरा तंग। बाहर बैठकर वतन अजीज में इंतशार फैलाने वाला यूट्यूबर आदिल राजा लंदन में गिरफ्तार। आदिल राजा पर शिद्दत पसंदी, नफरत अंगेज मुहिम चलाने और रियासत मुखालिफ प्रोपेगेंडा फैलाने के इल्जामात। लंदन में बैठकर लोगों की जिंदगियां खतरे में डालने और अदम इस्तेहकाम पैदा करने का इल्जाम भी है। अमरीका, बरतानिया और यूरोप में पाकिस्तान मुखालिफ मुहिम चलाने वालों के खिलाफ कार्रवाई होगी। वजीर आजम के मुआविन खुसूसी अता तारक का कहना है, मुनाफिक शख्स ने मुल्क की सलामती को दांव पर लगाया। साजिशें आज भी जारी हैं। बगैर सबूत शवाहिद किसी को 9 मई के वाक़यात में मुलव्विस किया, ना ही गिरफ्तार। चेयरमैन PTI का अपने कत्ल की साजिश का इल्जाम भी JIT में झूठा साबित हो गया। आपको वकील के कत्ल समेत हर साजिश का जवाब देना पड़ेगा। नजरसानी दरख्वास्त अपील की मुतबादिल नहीं। आर्टिकल 184(3) में अपील के हक के लिए आईनी तरमीम को खुशामदीद कहेंगे। चीफ जस्टिस पाकिस्तान के रिव्यू एक्ट केस में रिमार्क। बोले, नजरसानी में भी कानून के गलत इतलाक को दुरुस्त किया जा सकता है, मगर सवाल ये है कि क्या नजरसानी को अपील तक ले जाया जा सकता है। बैरिस्टर अली जफर ने कहा, अदालत को अपना फैसला रीओपन करने में एहतियात बरतनी चाहिए। आर्टिकल 184(3) में अपील का हक इख्तियारात को कम करने के मुतरादिफ है।
جسٹس منیب اختر نے ریمارکس دیے، دیوانی مقدمات کی نظر ثانی کا دائرہ وسیع ہے، کیس کی سماعت کل تک ملتوی۔ ملک کو واحد خطرہ ہماری نازک معیشت ہے، ٹیکس پر ڈاکہ ڈالنے والے لوگ پارلیمنٹ میں بھی موجود ہیں۔ وزیر دفاع خواجہ آصف کا قومی اسمبلی میں اظہار خیال، بولے ریئل اسٹیٹ، فارما، چائے، آٹو موبائل میں سینکڑوں ارب کی ٹیکس چوری ہو رہی ہے، ڈاکو قوم کو تعلیم دے رہے ہیں، وائس چانسلرز ارب پتی بن گئے، تھانے دار بجلی چوری کر کے پورے محلے میں بانٹتے ہیں۔ وزیر اعظم شہباز شریف IMF سے معاہدے کے لیے پر امید، کہتے ہیں ہماری دن رات کوشش ہے کہ معاہدہ ہو جائے، تمام شرائط مینو ان قبول کر لیں، روس سے ملنے والا تیل $15 سستا ہے، سابق حکومت نے معیشت کا بیڑا غرق کیا، قوم سے جھوٹ بول کر وقت برباد کیا۔ وزیر اعظم نے اسلام آباد میں مختلف ترقیاتی منصوبوں کا افتتاح اور سنگ بنیاد رکھا۔ ایک ٹویٹ میں شہباز شریف نے کہا، دور جدید کا اگر کوئی جرمن نازی پارٹی کے چیف پروپیگنڈا جوزف گوئبلز کے لقب کا مستحق ہے تو وہ چیئرمین PTI ہیں، جو جھوٹ بولنے کے فن میں مہارت رکھتے ہیں، پیروکاروں کو اکسانے کے حقائق ثابت ہو چکے۔ شہباز شریف آج سے آذربائیجان کا 2 روزہ سرکاری دورہ کریں گے۔ IMF کا آئندہ مالی سال کے بجٹ پر عدم اطمینان، قرضوں پر سود کی ادائیگی کے لیے بجٹ تجاویز اور محصولات کا ہدف ناکافی قرار، پیٹرولیم مصنوعات پر لیوی $10 مزید بڑھانے کا مطالبہ کر دیا۔ IMF کے مطابق ٹیکس اور نان ٹیکس آمدن کے ذریعے سود ادا کرنا ممکن نہیں، ٹیکس وصولیاں بڑھانے کے حقیقی اقدامات کرنا ہوں گے۔ ادھر عالمی ریٹنگ ایجنسی موڈیز نے ایک بار پھر پاکستان کے ڈیفالٹ کا خدشہ ظاہر کر دیا۔ بلومبرگ کی رپورٹ کے مطابق موڈیز نے زر مبادلہ کے ذخائر انتہائی کم سطح پر ہونے اور IMF پیکج ملنے میں ناکامی کو ڈیفالٹ کی ممکنہ وجہ قرار دیا۔ پیٹرولیم لیوی بڑھانے کا فیصلہ نہیں کیا، اگر ضرورت پڑی تو شرح میں اونچ نیچ ہو سکتی ہے۔ وزیر مملکت خزانہ عائشہ غوث پاشا کی میڈیا گفتگو، بولی IMF نے بجٹ سے متعلق بہت سی چیزوں پر سوال اٹھائے ہیں، عالمی ادارے کو اخراجات اور ٹیکسوں پر تشویش ہے، اعداد و شمار پر تکنیکی بات چیت جاری ہے، حکومت معاشی استحکام کے علاوہ کوئی قدم نہیں اٹھائے گی۔ امریکہ کی پاکستان کے لیے IMF پروگرام کی حمایت، ایوان نمائندگان کی کمیٹی میں امریکی وزیر خزانہ جینٹ ییلن نے کہا، پاکستان کو اس وقت امداد کی شدید ضرورت ہے، امریکہ IMF پروگرام کی حمایت کرے گا۔ ایوان نمائندگان میں رکن کانگریس آل گرین نے اپنی حکومت سے مطالبہ کیا کہ پاکستان کو امداد کی فراہمی یقینی بنانے کے لیے اقدامات کیے جائیں۔ عالمی اداروں کی جانب سے پاکستانی سیلاب متاثرین کی مدد کا سلسلہ جاری، عالمی بینک نے پاکستان کے لیے $20 کروڑ مالی معاونت کی منظوری دے دی۔ فنڈز KPK ضم شدہ اضلاع میں پانی کی فراہمی، دیہی سڑکوں اور زراعت کے منصوبوں پر فنڈز خرچ کیے جائیں گے، 55 لاکھ سیلاب متاثرین کو فائدہ پہنچے گا۔ 9 مئی کے واقعات میں ملوث شہریوں کا کیس فوجی عدالتوں میں چلانے سے آگاہ ہیں۔ ترجمان امریکی محکمہ خارجہ میتھیو ملر کا کہنا ہے، امریکہ انسانی حقوق، جمہوریت اور قانون کی پاسداری پر پاکستانی حکام سے رابطے میں ہے۔ پاکستانی حکام آئین کے مطابق جمہوری اقدار اور قانون کی حکمرانی کی عزت کریں۔ روسی تیل کی خریداری پر رد عمل میں میتھیو ملر بولے، ہر ملک کو اپنی توانائی کی ضروریات کے مطابق فیصلہ کرنا ہے، امریکہ نے روسی توانائی کی برآمدات پر پابندیاں نہیں لگائیں۔